बहुत ज्यादा पुरएतमाद थे खालिद मकबूल सिद्दीकी शाहजेब इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में, और उन्होंने कहा कि हमारे जो वोट थे उनके बगैर हुकूमत बन भी नहीं सकती थी और अब बच भी नहीं सकती। देखिए, अब तो जाहिर है कि ये बात साबित हो गई है कि पुरएतमाद भी थे और वाजे भी कर रहे थे। एक जो पूरी की पूरी सूरत हाल थी कि कहां जाएगी ऑपोजिशन, कहां जाएगी एमक्यूएम, कहां जाएंगे दूसरे इत्तेहादी। गुलशन अवामी पार्टी भी बैठी थी, एमक्यूएम भी बैठी थी, 175 से ऊपर तादाद है। अब इस वक्त एज ऑफ नाउ वजीर आजम की हुकूमत मिनॉरिटी में है और वो जितनी भी बातें कर रहे हैं, अब नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास बुलाने की भी खबर सामने आ रही है, अस्करी क़यादत से मुलाकात करने की भी खबर सामने आ रही है, फिर ये भी बार बार कहा जा रहा है कि आखिरी विकेट तक लड़ेंगे। तो जो जिन उसूलों की वो बात करते हैं या आज तक बात करते आए हैं, पहली बात वो ये करते थे कि अगर मेरी अरकान को मुझ पर एतमाद नहीं होगा, इत्तेहादियों के एतमाद में नहीं होगा तो मैं अपोजिशन में जाके बैठ जाऊंगा। वो बात गलत साबित हो रही है। वो अभी भी उनकी अक्सरियत नहीं है, उनके साथ नहीं है, उनकी जमात के अक्सर लोग भी उनके साथ नहीं है। वो फिर भी हुकूमत में रह के फाइट करना चाहते हैं और आखिरी वक्त तक फाइट करना चाहते हैं। दूसरी बात वो ये कहते थे कि मैं किसी से ब्लैकमेल नहीं होऊंगा, अपने उसूलों पर नहीं कॉम्प्रोमाइज करूंगा ब्लैकमेल होके। जिसको सबसे बेहतरीन चीफ मिनिस्टर कहते थे उससे इस्तीफा लेके परवेज इलाही साहब से प्रॉमिस कर चुके हैं। एमक्यूएम को हर चीज ही ऑफर कर चुके हैं, वजारतों के अलावा गवर्नरशिप के ऑफर की भी खबर आई। तो जो ब्लैकमेल ना होना है, उसूलों पे ना कॉम्प्रोमाइज करना है, वो पहले भी बार बार मिसालें सामने आती थी, मगर इस एक एपिसोड में वो बार बार दोबारा सामने आई है। मगर वजीर आजम का कि कोई भी जो मूव है वो चल नहीं सकी है, क्योंकि टाइमली कहते हैं ना, सियासत में टाइम की बड़ी अहमियत होती है। वो इसलिए नहीं चल सकी जुनैद, जो बहुत ज्यादा जो कहा जाता है कि पाकिस्तान के सियासतदानों को समझने की जरूरत है कि जब आप करके चीजों को चलाते हैं और कोई और आपके लिए मैनेज कर रहा होता है, कोई और ताकतवर शख्स आपके लिए मैनेज कर रहा होता है, तो आपको पता होना चाहिए कि ये चीजें सस्टेनेबल नहीं है। आपको गवर्नेंस से और कॉम्पिटेंस से हुकूमत चलानी होती है। अगर आपकी हुकूमत में ना अच्छी गवर्नेंस हो, ना अच्छी कॉम्पिटेंस हो और ना ही आपके पास एक अच्छी टीम हो, तो उसके बाद आप बहुत ज्यादा अरसे तक उन लोगों पर रिलाई नहीं कर सकते जो आपके लिए चीजें मैनेज कर रहे हैं। और जब मैनेजमेंट बंद हुई है तो फिर वजीर आजम हमने देखा कि उनकी हुकूमत एकदम से धड़ाम करके नीचे गिर गई है, इत्तेहादी भी चले गए हैं, तो संभाल नहीं पाए हैं। इस वक्त एज ऑफ नाउ मिनॉरिटी में है और वो मुसलसल यही कोशिश कर रहे हैं दबाव डाल के कि ये इसको साबित करें कि बैरूनी साजिश है और इदारों को इस बात पर मजबूर करें कि वो उनकी हुकूमत को बचाएं, उनके इत्तेहादियों से बात करें, उनके मुनर्रिफ अरकान से बात करके उनकी हुकूमत को बचाया जाए। पहले वो तकारीर में इनडायरेक्टली कहते थे कि न्यूट्रल तो जानवर होता है, अब तो जाहिर है वो जब इस बात का बार बार इजहार कर रहे हैं कि अस्करी क़यादत को भी खत दिखा दिया गया है, चीफ जस्टिस के साथ भी शेयर करने को तैयार है, तो ये असल में एक दबाव है इदारों के ऊपर कि मुझे बचाया जाए। इरशाद भट्टी साहब, आप घबराए तो नहीं हुए ना? नहीं, थोड़ा थोड़ा घबराया हुआ। वजह जाहिर है यार, हद हो गई है। अभी भी आप कहते हैं कि घबराना नहीं चाहिए। कायदे तहरीक, कायदे इनकलाब, कायदे न्यू पाकिस्तान, नवा पाकिस्तान, नवा नकोर पाकिस्तान, और मेरा कप्तान जो है वो इस वक्त अक्सरियत उसके पास नहीं है, तो ये घबराने की बात है यार। इसमें कोई छुपाने की बात थोड़ी है। घबराना थोड़ा थोड़ा तो मेरा बनता है घबराना यार। अच्छा चले ठीक है, आप तो घबराए हुए। आबिद भाई साहब, जो लेकिन एक दो बातें जुनैद भाई जो कहना चाहूंगा कि एक तो बहुत अच्छी बात है, हम इमरान खान साहब के असूलों की बात भी कर रहे हैं और उनको असूली तौर पर अब उनकी अक्सरियत नहीं है, उनको रिजाइन बनता है उनका, क्योंकि अब उनके पास अक्सरियत नहीं है असूली तौर पे। लेकिन असूल हमारी सियासत में, और इसी असूल के लिए हम एक अरसे से मैं तो कहता रहा हूं कि कोई सियासत में कोई असूल होना चाहिए, मंतक होनी चाहिए, अखलाकियात होनी चाहिए। नवाज शरीफ साहब जो सियासत कर रहे हैं या वो किस लिए गए थे, ये कोई असूली सियासत है। शहबाज शरीफ साहब अब वजीर आजम पाकिस्तान होंगे, अगले जो केसेस थे, जो बाकी उसमें सारा कुछ था, वो कोई असूली सियासत होगी। एमक्यूएम ने असूलों पर साथ दिया है और सिंध हाउस में असूलों के लिए लोग बैठे हुए थे। और बाकी ये जो कुछ भी हो रहा है, जो जिससे मिल रहा है, जो जिस ये स्टेज पे जो सारे कायदीन बैठे हुए थे, सियासतदान बैठे हुए थे, ये कोई असूलों पे बैठे हुए हैं। यानी फिर वही ट्रक की बत्ती है। तारीखी मौका है, इसके असरात तमाम तक पहुंचेंगे। जाती मफाद शामिल नहीं है। 35 सालों से खसूसी वो इस कराची पे इन्होंने राज किया, लेकिन फिर कराची कार्ड, सिंध का मफाद, सिंधियों का मफाद, कराची की तरक्की, पाकिस्तान की तरक्की, 3.5 सालों में जो नुकसान पहुंचा है, यानी लगता है 74 सालों से इमरान खान हुक्मरान था, तो ये पाकिस्तान की तरक्की के लिए नया सफर। तो ये तो बहुत दफा, ये 2018 में जब इमरान खान साहब की इसी तरह प्रेस कॉन्फ्रेंसेज होती थी, यही सारे अल्फाज थे। और 2013 में जरदारी साहब बने 2007-8 में, तब
اور اس کے پیچھے چلے جائیں مشرف صاحب کا چلے جائیں، اس سے پیچھے چلے جائیں نواز شریف صاحب، اس سے پیچھے بے نظیر بھٹو صاحبہ، سب یہی. یہ تو ٹرک کی بتی کے پیچھے سے ہمیں ہٹا دیں. آپ نے سیاست کرنی ہے، سیاست کریں. آپ اتحادی تھے حکومت کے، دوسری طرف آ گئے ہیں، فائن، آپ کا بنتا ہے. آپ اقتدار میں آ رہے ہیں، کریں. مگر یہ جو ہمیں کب ہمیں ترقی ملے گی، کب؟ اب دیکھ لیتے ہیں. آج یہ یاد کر لیجئے گا، یہ ساری یہ پریس کانفرنس کا ایک نوٹ کر لیجئے گا، اور آگے چل کے دیکھتے ہیں کہ کیا جمہور کو ترقی ملتی ہے، کیا کراچی کو ترقی ملتی ہے، کیا سندھ کو ترقی ملتی ہے. 1970 میں بھٹو صاحب نے روٹی کپڑا اور مکان، نواز شریف صاحب کا ایشین ٹائیگر، اور عمران خان کا تبدیلی، یعنی سب بھگت چکے ہیں. اور اسی طرح ضیاء الحق صاحب کا اسلام، ایوب خان صاحب کا، اور اسی طرح آپ سمجھتے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کے دور میں کراچی کو ملی ترقی؟ جو آپ نے خاص طور پہ ذکر کیا کراچی کا، ان کا جو دور ہے اس میں ملی کراچی کو ترقی؟ بالکل بھی نہیں ملی. وہ کراچی کے سارے، آپ کراچی والوں نے اس کو شو بھی کر دیا، لیکن 3.5 سال ہے نا، 4.25 سال کر لیں، 4 سال کر لیں. 3 دہائیوں سے جو حکمران نہیں کر رہے ہیں. جی صاحب ایک بات اگر ایڈ کر سکوں، دیکھیں 10 سال کے مقابلے میں اگر 3.5 سال کو کمپیئر کریں تو پچھلے 10 سالوں میں ہم نے یہ ضرور دیکھا تھا کہ پہلی حکومت آتی ہے، اس کو ٹیررزم کا سامنا تھا، بجلی کی شدید شارٹیج کا سامنا تھا. اگر 10 سالوں کو نٹشل دیکھیں، پاکستان کو ٹیررزم سے نجات ملی، کراچی میں امن آیا، اور پاکستان میں ہمیں یاد ہے کہ اس وقت تو IMF کا وفد تک نہیں آ رہا ہوتا تھا پاکستان کو وزٹ کرنے کے لیے، کوئی سرمایہ کار نہیں آ رہا ہوتا تھا. پھر پاکستان میں جو گیس کا کرائسس ہے اس میں کسی حد تک ہم نے دیکھا کہ LNG کے ٹرمینلز لگے، پھر سی پیک آیا، پھر کارخانے لگے، روڈ نیٹ ورک انفراسٹرکچر. یہ ساری وہ باتیں جو اسد عمر صاحب نے مانی ہے کہ سی پیک کے نتیجے میں کیسا انفراسٹرکچر بنا جو پاکستان کی ترقی کا بعد میں ضامن بنے گا. تو یہ سارے مسائل اس حکومت کو نہیں ملے تھے، اور ان حکومتوں کے ساتھ اداروں کے اختلافات شامل تھے. ان حکومتوں کے ساتھ ہم نے دیکھا کہ اعلیٰ عدلیہ کی کنفرنٹیشن شامل تھی. عمران خان صاحب کی 3.5 سال کی حکومت میں کسی ایک چیف جسٹس نے ان کو تنگ کیا ہے کہ بلکہ حکومت جو استدعا لے کے گئی عدالت میں، حکومت کو اس استدعا میں ریلیف ملا ہے بجائے اس کے کہ ان کے کاموں میں مداخلت کی گئی ہو. کیا عمران خان صاحب کو 3.5 سال میں سیکورٹی اداروں کی طرف سے تنگ کیا گیا ہے کہ ان کے کام میں مداخلت کی گئی ہے، یا ان کے ساتھ تعاون کیا گیا ہے، یا ان کے ساتھ مینجمنٹ کی گئی ہے؟ تو 3.5 اتنا طاقتور وزیر اعظم ملک کی تاریخ میں نہیں آیا جس کے ساتھ عدالتیں اسے تنگ نہیں کر رہی تھی، ادارے اس کے ساتھ کھڑے تھے، اس کے لیے مینجمنٹ کرتے تھے، اسے اتحادیوں کی پرواہ نہیں تھی. اپنا کوئی اگر MNA ہوتا، وہ کچھ کہتا تو اسے نیب کی دھمکیاں دینا، اتحادیوں کو نیب کی دھمکیاں دینا، میڈیا کو نیب کی دھمکیاں دینا، میڈیا مالک کو جیل میں ڈال دینا. یہ اتنی ایروگنس کے ساتھ حکومت کی ہے، اتنے طاقتور ہونے کے باوجود عمران خان صاحب نے کہ ان کا ڈاؤن فال ہوا ہے. اس سے طاقتور 3.5 سال میں پاکستان کی تاریخ میں کوئی وزیر اعظم نہیں آیا. نہ نواز شریف صاحب تھے، نہ شاہد خان عباسی صاحب تھے، نہ راجہ پرویز اشرف تھے، نہ یوسف گیلانی صاحب تھے، نہ محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ تھی. سب سے طاقتور وزیر اعظم تھے جن کے ساتھ ادارے کھڑے تھے، جن کے ساتھ کوآپریٹ کرتے تھے، جن کے خلاف سازش نہیں کرتے تھے. مگر عمران خان صاحب نے اپنی کانفیڈنس اور ایروگنس کی وجہ سے ان کا ڈاؤن فال ہوا ہے.